बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज अभी मैं किसी जगह पर मौजूद था जहां बहुत से लोग इकट्ठे थे, तो वहां भी यही सवाल चल रहा था कि जी 28 अगस्त को क्या हो रहा है, ये हुकूमत क्या गेम कर रही है, ये जरदारी साहब की दौड़ें क्यों लगी हुई हैं। शहबाज शरीफ अब पीछे हैं और जरदारी साहब को आगे कर दिया। जब वो खुद नाकाम होते नजर आए तो उन्होंने समझा कि जरदारी साहब, जिसको कहा जाता है जी एक जरदारी सब पे भारी, तो वो कोई गेम डाल सकते हैं, तो उनकी क्यों दौड़ें लगवाई गई हैं। जनाब, ये सब कुछ हो रहा है जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रोकने के लिए, ये सब कुछ हो रहा है अदलिया को कंट्रोल करने के लिए, ये सब कुछ हो रहा है घुटनों पर लाने के लिए आइन को और कानून को, कि हमारे आगे कोई खड़ा ना हो सके। ये बहुत बड़ी एक गेम है, बहुत बड़ी साजिश है जिसके लिए सब कुछ किया जा रहा है। जरदारी साहब पहुंचे मौलाना फजलुर रहमान के पास, और मौलाना फजलुर रहमान साहब वाज़े तौर पर नजर आता है कि विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं और खुलकर खेल रहे हैं, छुपा कर नहीं, सबके सामने। अब फजलुर रहमान साहब की ज़रूरत पड़ गई है जरदारी साहब को, मौजूदा पीडीएम सेटअप को, और वो इसलिए कि किसी तरह से ऐसी आईनी तरमीम ले आएं, ऐसा कानून बना दें कि जस्टिस मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस ना बन सकें। क्योंकि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने बात मानने से इनकार कर दिया है। अंदर की खबर आई है कि उनको अप्रोच किया गया, जो कानूनी मुशीर हैं या कानूनी इस वक्त टीम है हुकूमत की, पीडीएम की, उनको भेजा गया मंसूर अली शाह साहब के पास और उनसे कहा गया कि आप हमारी बात मान जाएं, जिनमें और दीगर बहुत सी बातें हैं कि जी आप हमें कुछ नहीं कहेंगे, आप जो तफसीली फैसला लिखने जा रहे हैं मखसूस नशिस्तों का, उसमें इलेक्शन कमीशन को भी कुछ नहीं कहना, उसमें काजी फाइज ईसा ने जो बल्ले का निशान छीना था उस पर नहीं कहना, इलेक्शन में जो धांधली हुई है बड़े पैमाने पर उसका कोई जिक्र नहीं करना आपने, जो इख्तलाफी नोट जिस तरह से हमने लिखवा लिया है, जो भी कर दिया है, 2 जजेस ने जिस तरह नोट लिखा है इख्तलाफी नोट, तो उस पर भी आपने कुछ बात नहीं करनी, कुछ नहीं करना। और आप यानी आगे भी मामलात को हमारे साथ मिलकर चलाएं। अगर आप ये मान जाते हैं तो ठीक है, फिर तो हम आपके रास्ते में रुकावट नहीं बनेंगे, फिर तो आइन और कानून के मुताबिक आप चीफ जस्टिस बन रहे हैं, क्योंकि आइन में वाज़ेह लिखा है कि जो सीनियर मोस्ट होगा सुप्रीम कोर्ट का जज, वो चीफ जस्टिस बनेगा, और सदर जो है उसके हवाले से वो यानी आगे मामलात को चलाएंगे। आइन में लिखा है कि सदर शैल अपॉइंट, सदर की अपॉइंटमेंट से होगा। अच्छा, अब वो सीनियर मोस्ट होगा, लेकिन अगर आप हमारी बात नहीं मानते तो फिर हम आइन और कानून को तब्दील करने की पूरी कोशिश करेंगे। आइन में तब्दीली मुश्किल है, लेकिन कानून में कर सकते हैं कि अच्छा जी वो कमीशन कैसे होगा, उसी में जनाब हम सीनियर मोस्ट को यानी आइन में भी तब्दील करके सीनियर मोस्ट नहीं, हम पहले 5 ले आएंगे, मुनीब अख्तर साहब भी ना हो, और पहले 5 में से फिर ऐसा जिस तरह ये करते रहे हैं, कोई अपना टाउट टाइप, कोई हमारा मानने वाला हो, हमारे साथ चलने वाला हो, फिर उसको लाएंगे। कोई ऐसा जज हो जो इस तरह नवाज शरीफ की गारंटी देने वाला हो कि जी नवाज शरीफ वापस भी आएंगे, कुछ नहीं कहा जाएगा, इलेक्शन भी रिग होंगे, आंखें बंद कर लेंगे, कोई बात नहीं होगी, कोई कुछ नहीं कहेगा, जिस तरह आप कहेंगे उस तरह चला जाएगा। तो ऐसी गारंटी मांग रहे हैं जस्टिस मंसूर अली शाह से। मंसूर अली शाह साहब ने आगे से जो जवाब दिया है उससे तो कानों से धुएं निकल गए हैं। उन्होंने कहा कि आप अभी की बात छोड़ें, क्योंकि अभी वो एक्सटेंशन की बात भी चाह रहे हैं कि जी यानी सियासी रिश्वत के हम आपको मुद्दत मुलाजमत बढ़ा देते हैं और फिर चीफ जस्टिस रहेंगे, और काजी फाइसा को अगर हटा भी दें तो फिर आपकी भी यानी मुद्दत बढ़ सकती है। यहाँ तक भी हो सकता है कि ये नहीं कि काजी फाइसा साहब को एक्सटेंशन दे रहे हैं, आपको भी हम करेंगे, और काजी साहब अगर जाते भी हैं तो आप हमारे साथ रहें, फिर हम आपको भी लंबा खिलाएंगे। मंसूर अली शाह साहब का जवाब ये है कि 2032 तक, क्योंकि जो अब लोग आ गए हैं, जो सुप्रीम कोर्ट में आ गए हैं, जब तक इनका टेन्योर है तब तक नहीं, आपने अब कुछ करना है तो कहें कि 2032 के बाद से ये चेंजेस आ जाएंगे, जो भी आपने करना है। अब अगर इस तरह से कोई चेंज आता है तो ये सियासी रिश्वत होगी। तो मंसूर अली शाह साहब ने भी ऐसी गुगली फेंकी है कि इन सबको उड़ा कर रख दिया, इनको समझ नहीं आ रही। अब दौड़ें लगी हैं। ये वही सिस्टम है जिसके बारे में कहते थे नहीं हम तो इस हुकूमत का हिस्सा नहीं है, और जहां पर गलत करेंगे हम तनकीद करेंगे। अब आप देखिए कि जरदारी साहब भागे भागे गए हैं, तो ये सब इकट्ठे हैं सिर्फ और सिर्फ एक फेस सेविंग ली हुई पीपल्स पार्टी ने कि जी काबीना में हम नहीं हैं। वरना जहां आप देखेंगे IMF के पास जाना है, कोई कानून साजी करनी है, कुछ भी करना है। अभी IMF की डील के हवाले से उन्होंने क्या कहा था, बिजली महंगी कर रहे हैं, देखे ना ये कर दिया, वो कर दिया, किसान लुट गए, बर्बाद हो गए, फलां हो गया, पंजाब में हो गया, सब ड्रामा, सब झूठ। अभी कि जी वो बिलावल साहब नहीं मान रहे, वो देखें जी मुशावरत चल रही है, फलां हो रहा है, वो सिर्फ ये है कि जी वो पंजाब में
ہمارے بندے لگا دیں، ڈی سی ہوں، کمشنر ہوں، پولیس میں ہوں، سارے ہمارے بندے بھرتی ہو جائیں، ان کو اپائنٹمنٹس ہو جائیں، خاص طور پہ جنوبی پنجاب، وہ سارا ایڈمنسٹریشن ہمارے حوالے کر دیں۔ مریم وہ نہیں مان رہی، بس وہ ڈیل شیل کرنی ہے، لگتا ہے اس پہ کچھ پیش رفت ہوئی ہوگی، اور زرداری صاحب آ گئے ہیں اور مولانا صاحب سے مل رہے ہیں کہ جی آپ کے بندے بھی ہمارے ساتھ آ جائیں، کوئی 8 سیٹیں ان کے پاس ہیں، 4 میرے خیال سینٹ میں ہیں، اور اس طرح وہ سپورٹ کریں تو اور پھر ہم قریب پہنچ جائیں گے نمبر گیم کے، اور پھر ہم یہ کوئی ترمیم وغیرہ کر سکیں کچھ قانون میں۔ اب اس میں آئینی ترمیم بہت مشکل ہے، ابھی بھی ان کے پاس نمبر نہیں ہے۔ مشترکہ اجلاس، اب کوئی نئی گیم کر رہے ہیں تاکہ کھیلیں گے تو صحیح، مشترکہ اجلاس نہیں ہوتا ویسے آئینی ترمیم کے لیے، الگ الگ قومی اسمبلی کا الگ، سینٹ کا الگ اجلاس ہوتا ہے، مگر یہ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں، اس کے بعد دیکھیں گے عدالت میں جائے گا، وہاں قاضی فیصل صاحب ہیں، وہ پھر دیکھی جائے گی کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب کا کردار بڑا اہم ہوگا، لیکن ابھی تک حکومت کامیاب ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ وہ کہتے تھے ایک زرداری سب پہ بھاری، جا کر چودھری شجاعت کے پاس بھی بیٹھ گئے تھے، یہ ہو گیا تھا وہ ہو گیا تھا، جی میں تو حمزہ کوئی بنواؤں گا وزیر اعلیٰ، پھر دیکھ لیا تھا آپ نے کیا ہوا، پھر کس طرح قوم نے ان کو اڑا کر پھینکا تھا، اور ضمنی الیکشن پنجاب کے ہوئے تھے، اور تحریک انصاف وہاں پر کس طرح سے جیتی تھی، حیران کن تھا کہ جو آج تک الیکشن نہیں ہارے تھے وہ بھی ہار گئے، وہ لوٹے ہو گئے اور وہ ہار گئے، آزاد حیثیت میں جیت جاتے تھے۔ تو ان کا اس سے بھی برا حال ہونے جا رہا ہے، یہ اب اس طرح کی حرکتیں کریں گے۔ اب مثال کے طور پر آپ ایک اور خبر دیکھیے جو سب سے بڑی خبر بنی رہی کہ جی علیمہ خان صاحبہ عمران خان کی بہن اور رؤوف حسن کے درمیان جو چیٹ ہے وہ لیک ہو گئی ہے، جس میں بنا طور پر علیمہ کہہ رہی ہیں کہ جی وہ عمران خان نے جیلر سے جو بات کی ہے نا، جو وہ بشرا بی بی جو بات کر رہی ہیں وہ نہیں پھیلانی آگے سے، بشرا بی بی کے بقول کہ جی عمران خان نے جیلر کو کہا ہے مجھے پتا ہے تمہیں مجھے مارنے کا ٹاسک ملا ہے، اگر تم نے ایسا کیا تو حالات کنٹرول میں نہیں رہ گئے، آپ نے اس کو نہیں پھیلانا، یہ ایسے ہی ہے ویسے ہی ہے۔ اب جو اس کی تاریخ ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، وہ ساری بات جھوٹ ثابت ہو رہی ہے، کیونکہ اس وقت تو عمران خان جیل میں ہی نہیں تھے جس وقت کی یہ بات کہی جا رہی ہے کہ جی اس وقت یہ ساری چیٹ ہوئی۔ پھر یہ بھی ایک سکینڈل بن گیا ہے کہ ایف آئی اے کی حراست میں رہے ہیں اگر رؤوف حسن صاحب، تو وہ کس کی اجازت سے کوئی پرائیویٹ چیٹ ایف آئی اے لیک کر سکتا ہے؟ یہاں بھی پکڑے گئے ہیں، اور یہاں بھی عطا تارڑ آئیں بائیں شائیں کر رہے تھے، کیونکہ شہزاد اقبال نے ان سے پوچھا جو اینکر ہیں کہ جی گفتگو کب آئی، کب کی ہے، وقت نہیں بتا سکتا لیکن ابھی کی ہوگی عطا تارڑ، جون 2023 کی ہے، تب عمران خان جیل میں نہیں تھے، جون 2023 میں عمران خان جیل میں نہیں تھے، عمران خان اگست میں ان کو قید کیا گیا ہے، اور اس سے پہلے مئی میں وہ 2 دن کے لیے رہے تھے، تو اس کے بعد پھر ان کی رہائی ہو گئی تھی مئی میں جب ان کی گرفتاری ہوئی تھی، اور 9 کو میرا خیال ہے گرفتار ہوئے تھے، اور پھر اس کے بعد 11 کو ان کی رہائی ہو گئی تھی سپریم کورٹ کی طرف سے، تو وہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہاتھے سے جب ان کو گرفتار کیا گیا تھا، تو اس کے بعد پھر رہا ہوئے تھے، پھر اگست میں ان کو گرفتار 5 اگست کو گرفتار کیا گیا تھا۔ تو جون 2023 میں تو عمران خان جیل میں تھے ہی نہیں، وقت ویریفائی ہو جائے گا، رؤوف صاحب انڈر کسٹڈی رہے، عطا تارڑ نے جواب دیا، یہاں سے پھنس گئے عطا تارڑ نے، نہیں وقت ویریفائی ہو جائے گا کیونکہ رؤوف حسن تو انڈر کسٹڈی رہے۔ تو شہزاد اقبال نے پوچھا آپ کہہ رہے ہیں کہ ایف آئی اے نے لیک کی ہے، یعنی غیر قانونی حرکت ایف آئی اے کیسے کر سکتا ہے؟ عطا تارڑ بولے نہیں تحقیقات کو متاثر نہیں کرنا چاہتا، پکڑے گئے ہیں، جھوٹے سب جھوٹ۔ اچھا اس کے ساتھ آپ ایک اور بات کہ اس میں جو تاریخیں ہیں میں نے آپ کو بتائیں وہ بڑی اہم ہیں، کہ اس سے تو پتہ لگ رہا ہے کہ یہ سارا کچھ فراڈ اور یہ ہو رہا ہے۔ منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے جس طرح مریم صاحبہ کہتی ہیں نا آڈیوز ویڈیوز یہ کبھی دبتی نہیں ہے، یہ نہیں ہوتا وہ نہیں ہوتا، تو منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے اب یہ خبر چل رہی ہے کہ لوور جوڈیشری کے ریٹائرڈ جج صاحب کے پاس اس وقت کی فون کال ریکارڈنگز موجود ہیں جب جسٹس منصور علی شاہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہوا کرتے تھے، اور مبینہ طور پر ان فون کالز میں جسٹس منصور ان پر اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اس طرح کی چیزیں اب نکالنے کی کوشش کی جائے گی۔ مثال کے طور پر جسٹس یحییٰ افریدی کو چیف جسٹس بنانے سے متعلق 6 اگست کو سینئر صحافی اینکر پرسن افتخار شیرازی نے انکشافات کیے تھے کہ جی سینیورٹی لسٹ 3 سے بڑھا کر 5 کریں، اور ایک اور نام اس طرح زیر گردش ہے۔ یہ سب باتیں یہ حکومت کرنے کے لیے بھاگ رہی ہے، لیکن منصور علی شاہ صاحب ہوں، منیب اختر ہوں، اور اطہر من اللہ ہوں، جسٹس عائشہ ملک ہوں، اس طرح اور ججز ہیں جو آزاد منش ججز ہیں، جو اب ہائی کورٹ میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں چھائے ہوئے ہیں، جن کی اب تعداد لاہور ہائی کورٹ میں بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور سپریئر جوڈیشری کے کچھ 120 کے لگ بھگ ججز ہیں ہائی کورٹس کے اور سپریم کورٹ کے، جن میں سے 80 سے 100 کے درمیان ایسے ہیں جو آزاد منش ہیں۔ تو اب یہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ ہمیں کمپرومائزڈ ججز چاہیے، وہ 20-40 کس طرح سے مینج کریں۔ ابھی قاضی فیصل صاحب نے سارا کام روک رکھا ہے، اصل جو کھیل ہے وہ یہ ہے
कि उन्होंने इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स को रोक रखा है, स्टे दिया हुआ है। असल वारदातें सारी पंजाब में हुई हैं। पंजाब में 8 बना दिए गए, जो पहले चीफ जस्टिस थे लाहौर हाई कोर्ट के, उन्होंने 8 ट्रिब्यूनल्स बना दिए, जिस पर इलेक्शन कमीशन से फिर वो सारा मामला खराब हुआ। इलेक्शन कमीशन भागा काजी साहब के आया और काजी साहब ने एक दफा फिर उनको रिलीफ दिया कि नहीं, नई अब हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस आएंगी, वो आ गई हैं, उनसे आप पंचायत लगाएं, मुज़ाकरात करें, बैठें और फिर करें। कभी ऐसा नहीं हुआ। हमेशा हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बताता है कि ये मेरे साथ जो जज काम कर रहे हैं मेरी हाई कोर्ट के, ये इलेक्शंस के मामला को देखेंगे, उनको इलेक्शन ट्रिब्यूनल करार दे दिया जाता है। तो पहली दफा ये हुआ जी, इलेक्शन कमीशन कह रहा है नहीं, मेरी मर्जी के होंगे जिनको हम चूज करेंगे। अब वो चीज रुकी हुई है। डर ये है कि मंसूर अली शाह सब चीफ जस्टिस बन जाएंगे तो वो कहेंगे ट्राइब्यूनल्स 180 दिन के अंदर फैसले दें और सारे फॉर्म 47 खुल जाएंगे, फॉर्म 45 के मुताबिक फैसले आ जाएंगे। आज आसिफ खुद कह चुके हैं कि जी ये तो अक्टूबर में हमें जी पैक करने का प्लान है, फलां है। तो सिस्टम की जो गारंटी नून लीग समझती है कि काजी फैसा है, वो खत्म हो जाएगी तो बस हमारी कहानी खत्म हो जाएगी। और मंसूर अली शाह साहब डील नहीं कर रहे, जिस तरह होता है कि हमारे फ़ोन नहीं सुनते, वो जजेस को फ़ोन पर फैसले करवाते थे और सब, वो नहीं हो रहा। ये असल गेम पीछे हो रही है। लेकिन मंसूर अली शाह साहब मंसूर अली शाह हैं, वो डटे हुए हैं और हुकूमत को उन्होंने मुसीबत में डाला हुआ है। वो अब हर जगह भाग रहे हैं, एक्सपोज हो रहे हैं कि ये सारी कानून साजी सिर्फ इसलिए हो रही है और उनके लिए मुश्किलात हैं, गड़बड़ है, हर एक के दर पर जाना पड़ रहा है। अभी लोग तोड़ने की कोशिश करेंगे और जितना भी ये भागेंगे आप यकीन करेंगे उतना ज़्यादा मुंह के बल गिरेंगे और मुंह की खाएंगे। इस सारे मामले में भी आप देख लीजिएगा यही होगा। ये जिस तरह कानून साजी करने की कोशिश करेंगे, आगे सुप्रीम कोर्ट में, अदलिया में, इनके लिए मसाइल ही मसाइल होंगे। मगर ये कोशिश पहले 2.25 साल से यही काम कर रहे हैं, टकराव उन्होंने पैदा किया हुआ है हर तरह से। तो ये एक और टकराव की कैफियत आगे होगी। और जिस तरह मंसूर अली शाह साहब ने मखसूस नशिस्तों के बारे में पहले फैसले दिए हैं और फिर फुल कोर्ट बनी, तो लगता नहीं है कि वो इससे अब पीछे हटने वाले हैं। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।